मुझे बड़ी खुशी है कि आज हम स्मीडा के प्लेटफॉर्म से एक इंतहाई अहम MOU साइन करने जा रहे हैं जो कि संग मील साबित होगा पाकिस्तान की इकानमी के अंदर। स्मीडा मुझे याद है कि जब क़याम अमल में आई थी स्मीडा तो इसके अगराज़ व मकासद बड़े ज़बरदस्त थे, बट उसके बाद स्लोली एंड ग्रेजुअली जो पाकिस्तान में आम तौर से इंस्टीट्यूशंस के क़याम के बाद होता है वही स्मीडा के साथ भी हुआ, और स्मीडा का जो अहम रोल था इकानमी डेवलपमेंट के अंदर वो स्मीडा ने ग्रेजुअली इसको खो दिया। बट नाउ अब मैं देख रहा हूँ कि स्मीडा ने दोबारा से एक नई एनर्जी स्मीडा के अंदर मुझे नज़र आ रही है, और मैं हाशिम रज़ा साहब को और उनकी टीम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि जिन्होंने इस इदारे को, जिसके अगराज़ व मकासद ये थे कि स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज को डेवलप करना, उनको फिजिबिलिटी बना के देना, उनके बैंकेबल डॉक्यूमेंट्स में उनकी हेल्प करना, मार्केट स्टडी उनको करके देना। प्रॉब्लम ये होती है कि जब कोई शख्स छोटा कारोबार शुरू करना चाहता है, 1 करोड़ 2 करोड़ या 5 करोड़ रुपए का, तो उसको कोई खातिर खार ना कोई बैंक एंटरटेन करता है, ना वो उसकी रसाई स्मीडा तक होती है। वो दर बदर धक्के खा रहा होता है कि मैं इसके पास चला जाऊँ कि तुम किसी को फ़ोन कर दो, कि आप किसी को फ़ोन कर दें। बट अब एक पैराडाइम शिफ्ट देखने में आ रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट का फोकस स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के ऊपर है, क्योंकि गवर्नमेंट का फोकस एक निचले तबके को ऊपर लाने का है, मीडियम क्लास सिटीजन्स को ऊपर उठाने का गवर्नमेंट का फोकस है। तो अब फाइनेंशियल सेक्टर में भी वो शिफ्ट नज़र आ रहा है। ख़ास तौर से मैं आतिफ बाजवा साहब आपको भी मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि जिस तरह मैंने चंद मीटिंग्स आपके साथ प्राइम मिनिस्टर के साथ अटेंड की हैं नया पाकिस्तान हाउसिंग के अंदर, और उसमें जो आपके बैंक की कारकर्दगी थी दैट वाज अमेजिंग, फिनोमिनल कारकर्दगी थी आपके बैंक की, एंड आई गिव यू बिग हैंड फॉर दिस। हमारे पास इस वक्त पाकिस्तान इज़ ऑन द राइज, पाकिस्तान की इकानमी इज़ ऑन द राइज। ये आपको शायद हुकूमती नुमाइंदों से सुन के आपको लगता होगा कि बायस ओपिनियन है, बट यहाँ पे जो लोग फाइनेंशियल सेक्टर से ताल्लुक़ रखते हैं वो बता सकते हैं कि पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है। कल JP मॉर्गन की जो रिपोर्ट आई वो बड़ी हौसला अफजा रिपोर्ट है। फोर्ब्स मैगजीन ने जो पाकिस्तान के बारे में रिपोर्ट किया वो बड़ा हौसला अफजा है। प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान, विद इन पाकिस्तान हम ये बात तस्लीम करने को तैयार नहीं है, हमारे अपने इकानमिस्ट ये बात मानने को तैयार नहीं है। बड़ी मुश्किल होती है उनको बताने में कि भाई दिस कंट्री इज़ राइजिंग नाउ इकोनॉमिकली, दिस इज़ अ वाइबल, वेरी वाइबल कंट्री। अगर इस वक्त दुनिया में कोई इन्वेस्टमेंट के लिए जन्नत है जहाँ पे बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ग्रोथ आनी है, तो वो पाकिस्तान है। वी नीड टू बिलीव इन इट एंड देन वी नीड टू सेल इट टू द वर्ल्ड कि यही वो जगह है जहाँ से आपको आपकी इन्वेस्टमेंट, सिक्योर्ड इन्वेस्टमेंट, इसके साथ बेहतरीन रिटर्न्स के साथ प्रॉमिसिंग ये लैंड आपको देती है। तो लिहाजा हमें न सिर्फ अपने अंदर ये हमें इसको प्रमोट करना है, बल्कि हमें तमाम दुनिया को इस चीज़ से बावर कराना है, और दुनिया खुद आशना हो जाती है। जो इन्वेस्टर होता है ना, वो खुद सूंघता हुआ उस जगह पहुंच जाता है जहाँ पे बेहतरीन इन्वेस्टमेंट के मौके मौजूद होते हैं। सो वी नीड टू बिलीव इन इट फर्स्ट कि जी मेरा मुल्क, मेरी मिट्टी, यहाँ पे बेहतरीन इन्वेस्टमेंट हो सकती है। पाकिस्तान में बहुत सारे लोग, वो एक ड्रीम होता है ना जी, अमेरिकन ड्रीम कहलाता है वो उसकी बड़ी सारी स्टोरियाँ होती हैं कि $500 लेके अमेरिका गया था, उसके बाद बड़ी मेहनत की, पढ़ा लिखा, फिर अस्पताल बना लिया, डॉक्टर बन गया, फिर अपने अस्पताल बना लिया, और आज वो बिलियनर है डॉलर टर्म में। वही स्टोरी जब हम पाकिस्तान पे लाते हैं तो हम कहते हैं कि ये तो 10 साल पहले मोटरसाइकिल पे घूमता था, कुछ ना कुछ गलती किया होगा इसने, चोरी होगा ये। यानी वेल्थ जनरेशन को पाकिस्तान में बुरा समझा जाने लगा कि पैसा बनाना जो है वो बुरी बात है। देयर इज़ नथिंग रॉन्ग विद इट। बिजनेसमैन इन्वेस्टमेंट करता है इसीलिए है कि उसने उस वेल्थ को मल्टीप्लाई करना है। उसकी वेल्थ मल्टीप्लाई होगी तो इकॉनमी पे इफेक्ट आएगा। चोरी को डिस्करेज करना है, बिजनेस के थ्रू पैसा बनाने को इनकरेज करना है, चाहे वो मीडियम एंटरप्राइजेस हो, वो छोटी दुकानदार हो, वो ठेले वाला हो, या वो बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट हो। सो वी नीड टू इनकरेज दैट। वी हैव एम्पल ऑफ स्टोरीज, बेइंतहा कहानियाँ हमारे पास ऐसी मौजूद हैं, सक्सेस स्टोरीज, कि जिसमें आप लोगों को खड़ा करके सुनते जाएं, और आपके पास इतने बेइंतहा लोग हैं पाकिस्तान में जिनके पास सक्सेस स्टोरीज़ हैं कि
یقین نہیں آتا کہ ان لوگوں نے پاکستان میں اتنی کامیابی حاصل کی. اور کوئی ہر بزنس مین, ہر انڈسٹریلسٹ, ہر وہ آدمی جو سرمایہ لگاتا ہے پاکستان میں یا کام کرتا ہے, چور نہیں ہوتا. تو لہٰذا وی ہیو ٹو بی ویری کلیئر آن دیٹ کہ جن لوگوں نے پاکستان میں محنت کی, کوشش کی, پیسہ بنایا, ملٹیپلائی کیا, وہ ہمارے ہیروز ہیں, وہ ہمارے اس ملک کی سکسیس سٹوریز ہیں. وہ کوئی غلط چیز نہیں ہے اس کے اندر. میں آخر میں پاکستان آمد پر امیزون کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ جس توقع کے ساتھ امیزون پاکستان آئی ہے, انشاءاللہ اس سے کہیں زیادہ ان کو یہاں پہ کامیابی ملے. پاکستان کا میڈیم انٹرپرائزز جو ہیں, وہ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز, وہ اس کے تھرو اپنی پروڈکٹس کو بیچنے میں استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. آئی ٹی سیکٹر میں جو آپ نے سپورٹ کا اعلان کیا ہے وہ بڑا حوصلہ افزا ہے. میں ساتھ ہی میرا دوست رضا باقر کی بھی میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں, اور اس کی میں تعریف کیے بغیر نہیں ختم کر سکتا, اس لیے کہ جو پالیسیز اسٹیٹ بینک نے پاکستان میں اپنائیں وہ پاکستان کی بہترین اقتصادی پالیسیز میں سے رہیں. شروع میں ہمیں اختلاف رہا رضا باقر سے, کیونکہ ہمارا یہ خیال تھا کہ یہ ایک امپورٹڈ شخص آ گیا ہے ایجپٹ سے, نہ اسے پاکستان کا پتہ ہے, ورلڈ بینک میں کام کرتا ہے, لوگوں نے کہا ورلڈ بینک کا بھیجا ہوا آدمی ہے. اور ہم ایسے لوگ ہیں, ہم یقین بھی بڑے جلدی کر لیتے ہیں کہ ہاں ورلڈ بینک کا ایجنٹ پاکستان آ گیا, اب بس پاکستان ورلڈ بینک کے حوالے ہونے لگا. بالکل ٹی وی آپ کھولیں تو ایسا لگتا تھا کہ جی یہ تو کوئی تباہی کی طرف اب چل پڑے ہیں, ڈالر 500 روپے کا ہو جائے گا, یہ تو یہ کر دے گا, ورلڈ بینک کا پروگرام انفورس ہو جائے گا. ایک دم سے ہم پرسیو کرنے لگتے ہیں کہ ورلڈ بینک بھی ہمارا دشمن ہے, آئی ایم ایف بھی ہمارا دشمن ہے, یہ رضا باقر ان کا فرنٹ مین ہے, یہ آئے گا اور تباہی پھیر دے گا. ایک بہت بڑے ایجنڈے پہ چل رہا ہے, آل کانسپریسیز تھیوریز. رضا جب سے آیا ہے, رضا نے بڑی بہترین پالیسیز دی ہیں, اس نے پاکستان کی اکنامی کو سہارا دیا ہے, اس نے پاکستان کے انڈسٹریلسٹ اس وقت بے انتہا خوش ہیں. جو بینکنگ پالیسیز اس نے انفورس کی ہیں وہ بہترین ہیں. پہلے تو بینکس بڑے خوش رہتے تھے, ٹی بلز لو اور بینکنگ کرتے رہو, ضرورت ہی نہیں ہے کہیں جا کے کسی کو لون دینے کی. بینکس ور ناٹ انٹرسٹڈ. اب آج انڈسٹریلسٹ ہمیں کہتے ہیں کہ جی بینکس ہمیں فون کرتے ہیں اور ادھر آتے ہیں ہمارے ہاؤسز پہ کہ یار کچھ تھوڑا سا لون لے لو ورنہ پینلٹی لگ جائے گی. بڑا سخت آدمی بیٹھا ہوا اوپر رضا باقر. سو میری طرف سے بڑی مبارکباد رضا باقر کو, سیما آپ کو, آپ کی پوری ٹیم کو, کہ جو آپ لوگوں نے اس وقت کام کیا پاکستان میں وہ بہترین ہے. اور یہ ساری ایک جوائنٹ ایفرٹ ہے جو اب نظر آ رہی ہے ہماری اکانومی کے اوپر, جو ایک پازیٹیو امپیکٹ آ رہا ہے وہ اب ہمیں نظر آنا شروع ہو گیا ہے. I thank you very much for inviting me again, and sorry to keep you waiting. I thought کہ اس میں تھوڑی دیر ہے میری طرف سے. I was just waiting in my office. بہت شکریہ آپ کا جی, مہربانی.